बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ फ्रॉड करने वालों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ है। केस क्या था और क्या मुकदमा दर्ज हुआ है, बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे जो हमारे मुल्क का सबसे बड़ा अलमिया है कि झूठे केसेस दायर करना या झूठी FIRs करवाना, उसका अब सद्देबाब किया गया है इदारों की तरफ से और अब उनके ख़िलाफ़ शिकंजा तैयार किया गया। कानून में पहले इसकी गुंजाइश नहीं थी, लेकिन हम देखते थे कि कोई भी मुंह उठाकर किसी के ख़िलाफ़ झूठी FIR दर्ज करवा देता था और जब मुकदमा खारिज होता था तो जो विक्टिम फैमिली है, जो उस मुकदमे को झीलने वाले थे, उनको कुछ नहीं कंपनसेशन मिलती थी और कोई प्रोसेस नहीं था। अब क्या हुआ है, अब पुलिस ने कानून साजी के लिए जो सिफारिशात हैं वो हुकूमत को भिजवाई हैं और इन तफसीलात के मुताबिक मुखालफिन को, आपका कोई सियासी मुखालिफ है, कोई ज़मीन की मुखालफत है, कोई फैमिली मुखालफत है और झूठी FIR दर्ज करवाई जाती हैं, उन मुकदमात में जो फंसाने वाले लोग हैं उनके ख़िलाफ़ शिकंजा तैयार कर लिया गया है। पुलिस की सिफारिशात पर हुकूमत ने कानून साजी का फ़ैसला भी किया है। झूठी FIR दर्ज करवाने वाले को 1 साल कैद की सज़ा का सामना करना पड़ेगा। अगर केस खारिज हो जाता है और ये साबित होता है कि वो सज़ा जो FIR दायर की गई थी वो झूठी थी तो 1 साल सज़ा होगी। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक थानों में दर्ज किए जाने वाले 54% मुकदमात तफ्तीश के बाद झूठे साबित होते हैं और झूठे मुकदमात से पुलिस और अदालतों का जो वक्त है वो ज़ाय होता है। पुलिस हुकाम के मुताबिक कानून साजी के हवाले से सूबाई वजारत कानून से फ़ैसला कुन राब्ते शुरू हो चुके हैं और आइंदा कुछ दिनों में जो कानून साजी है, हुकूमत ने इस बात की, पंजाब हुकूमत ने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि कानून साजी मुकम्मल हो जाएगी और वो सारे के सारे जो ऐसे केसेस हैं जिसमें तफ्तीश होती है और तफ्तीश में ये बात सामने आती है कि ये झूठी FIR है और उस झूठी FIR की बुनियाद पर कार्रवाई की गई है। देखें ना, जैसे वकूआ होता है, अगर किसी का ज़ख्मी हो गया है तो दूसरी पार्टी क्रॉस वर्जन करवाने के लिए अपने किसी शख्स को ख़ुद ही जो ज़ख्मी करती है और उसके बाद मुकदमे दर्ज करवाती है। तो ये एक बड़ी बदकिस्मत एक हमारे मुल्क में हो रहा था और ये बड़ा ज़रूरी था। कोई भी मुँह उठा के किसी भी जो मुअज़्ज़ज़ शख्स है उसके ख़िलाफ़ झूठी जाके दरख्वास्त फाइल करते थे और उसके ऊपर मुकदमे भी दर्ज होते रहे हैं। और हमने देखा है पुलिस के मुताबिक इस से पहले झूठी दरख्वास्त देने वालों के ख़िलाफ़ सिर्फ कलंदरे बनाकर अदालतों को भिजवाए जाते थे। ताहम अब इस जुर्म को काबिल दस्त अंदाज़ी, अब पहले ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस था, अब इसको कॉग्निजेबल ऑफेंस बनाया जा रहा है ताकि जो झूठी दरख्वास्तें देने वाले लोग हैं उनका कल्ला कमा हो सके और उनसे मुआशरे की जान छूटे। लेकिन दूसरी तरफ जो मामला है और वो हमारे इदारों को देखना होगा और वो जो किरदार है हमारी पुलिस का। झूठी FIR तब दर्ज होती है जब पुलिस वालों को पहले ही जब दरख्वास्त आती है तो पुलिस वालों को इस बात का अंदाज़ा होता है कि ये दरख्वास्त जो है वो झूठी है, लेकिन उसके बावजूद वो क्या करते हैं, वो पैसे लेके FIR दर्ज करते हैं, वो मुकदमे दर्ज करते हैं और ये सारे के सारे जो मामलात हैं उसमें वो इन्वॉल्व होते हैं। अगर पुलिस दरख्वास्त मिलते ही उसके ऊपर जो अच्छे तरीके से कार्रवाई करे तो मैं नहीं समझता कि कोई झूठी FIR दर्ज होगी और इस तरीके से जो मामला है वो कोई ख़राबी की तरफ जाएगा, बल्कि पुलिस उसमें इन्वॉल्व होती है। और इसमें एक चीज़ ज़रूर शामिल करनी होगी और वो शामिल करनी होगी हमारे जो पुलिस है या पंजाब हुकूमत है कि जहाँ झूठी दरख्वास्त देने वाले को 1 साल की सज़ा होगी, वहीं पर अगर कोई जो तफ्तीश है उसमें जो केस है, असल केस कुछ होता है पैसे लेकर या इन्फ्लुएंस में आकर उस केस की तफ्तीश जो है उसका बेड़ा गर्क करने वाले जो पुलिस अफसरान हैं उनको भी पकड़ना चाहिए और उनको भी किसी तरह से माफ़ी नहीं देनी चाहिए। और जब तक इन पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ जो तफ्तीश करते हैं ये झूठी तफ्तीशें करते हैं, ये इन सारे मामलात में मुलव्वस होते हैं और जब तक इनको नहीं पकड़ा जाएगा तब तक ये मामला हल नहीं होगा। जहाँ झूठी दरख्वास्त देने वाले के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो, वहाँ पर अगर कोई झूठी तफ्तीश करे और पैसे लेकर किसी बेगुनाह को, अगर कोई बंदा है और पुलिस को वो पैसे दे देता है तो हमारा इन्वायरमेंट क्या है, हमारा इन्वायरमेंट ये है कि वो पैसा लेके झूठ को सच बना देते हैं। तो ये कैसे पता चलेगा कि ये मामला झूठा था? वो तब पता चलेगा कि अगर बंदा बरी हो जाए और तफ्तीश में उसको गुनहगार लिखा गया हो तो फिर उस तफ्तीशी अफसर के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए कि उसने गलत तफ्तीश की है या उसने कुछ ले दे के तफ्तीश की है। दूसरी तरफ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो मामला है और वो उनकी वैक्सीनेशन का मामला था और जो जिस तरीके से आप जानते हैं कि जिस वैक्सीन की बुनियाद पर उन्होंने बैरून मुल्क जाना था और वो नहीं लगाई जा रही थी और उसके बाद आपको नज़र आया
کہ وہ احتجاج بھی کر رہے تھے، کچھ لوگوں کے جو ویزے تھے وہ ایکسپائر ہو رہے تھے، کچھ لوگوں کا جو وہاں پر ورک پرمٹ تھا اس کا مسئلہ تھا، تو بڑے مسائل تھے، اور جو ویکسین نہیں لگائی جا رہی تھی کہ جس کی بنیاد پر وہ ٹریول کر سکیں، تو وہ معاملہ یہ ہوا کہ کچھ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ اس حد تک مجبور ہو گئے کہ جو مختلف نمائندگان تھے، جو ڈیلنگ کرنے والے لوگ تھے، وہ 4,000 روپے لے کر اوورسیز پاکستانیوں سے وہ ان کو ویکسین لگا رہے تھے۔ اور کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں نے تو بیرون ملک جانا تھا، انہوں نے اپنی نوکریاں بچانی ہیں، ان کی ٹکٹیں ہوئی ہیں۔ اب جس بندے کی اگر 50,000 کی ٹکٹ ہوئی ہے تو وہ کیسے نہیں ٹکٹ، غریب آدمی 50,000 کو آسانی سے ملتا ہے، اور وہ محنت مزدوری باہر کرتے ہیں، اور دوسری طرف اس نے اگر بیرون ملک جانا ہے اور بغیر وہ ویکسین لگوائے نہیں جا سکتا، اور اس کا آگے ورک پرمٹ ہے یا اس کے ویزا کا کوئی ایشو بن سکتا ہے، تو وہ کیسے نہیں رسک لے گا۔ لیکن یہاں ہمارے ظالم جو اداروں میں بیٹھے لوگ ہیں اور جو ان معاملات کو دیکھ رہے تھے، انہوں نے 4,000 روپے رشوت لے کر مختلف اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹا، ان کے ساتھ فراڈ کیا، ان کو جو ہے وہ اس سارے کے سارے معاملے میں وہ انوالو رہے۔ 3 اہلکار ہیں، ایکسپو سینٹر لاہور کا یہ واقعہ ہے، 3 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور محکمہ نے نااہلی چھپانے کے لیے FIR سے جو ویکسین ہے اس کو لگانے کا معاملہ گول کر دیا ہے۔ سروسز ہاسپٹل میں سرکاری ملازمین کی جعلی انٹریز کی جانے لگی ہیں، اور جو ذرائع ہیں اس کے مطابق سیکرٹری پرائمری ہیلتھ کا نوٹس معاملے کی تحقیقات کے لیے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ اب یہ کیونکہ میڈیکل عملہ ہے اور میڈیکل عملہ اس سارے معاملے میں انوالو ہے، اور اب میڈیکل عملہ اور پولیس مل کر اس معاملے کو گول کر رہی ہے، لیکن جو سیکرٹری ہیلتھ ہیں پرائمری ہیلتھ، انہوں نے اس پر نوٹس لیا ہے اور ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنا دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق بیرون ملک جانے والے پاکستانی ویکسینیشن کے لیے رشوت دینے پر مجبور ہیں۔ رشوت ان سے کون لیتا ہے؟ وہاں پولیس کے لوگ بھی ہیں، اور وہاں پر جو میڈیکل کا عملہ ہے وہ بھی اس میں جو انوالو ہے۔ 4,000 روپے رشوت لی گئی، بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کو فروخت کی گئی، کیونکہ بیرون ملک جانے کے لیے یہ ایک شرط تھی اور سرکاری سطح پر یہ ویکسین دستیاب نہیں تھی۔ معاملہ سامنے آنے پر ایکسپو سینٹر میں تعینات 3 اہلکاروں ریحان، ذیشان اور شاہزیب کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ تاہم محکمے کی نااہلی کو چھپانے کے لیے FIR کے متن میں ویکسین لگانے کا معاملہ گول کیا گیا ہے۔ دوسری طرف سروسز ہاسپٹل میں سرکاری ملازمین کو ویکسینیشن کے سرٹیفکیٹ کی جعلی انٹریز کی جانے لگی، اور ہسپتال کا جو عملہ ہے اس میں جو ویکسینیٹرز ہیں مبشر اور اسد سمیت 4 افراد کے خلاف انکوائری شروع کر دی گئی ہے، اور سرکاری ملازمین کو تنخواہوں کے لیے ویکسینیشن کی شرط رکھی گئی تھی، اور اس شرط کو پورا کرنے کے لیے وہ جعلی ڈیٹا فیڈ کر رہے ہیں اور وہ جال سازی کر رہے ہیں، اور یہ جال سازی کا جو دھندا ہے یہ بڑھتا جا رہا ہے، اور پھر جو اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ فراڈ کیا گیا ہے بالآخر ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے جھوٹی FIR کا معاملہ ہو، چاہے جھوٹی یہ جو میڈیکل بنا کر دیے جا رہے ہیں، جو ویکسین سرٹیفکیٹ بنا کر دیے جا رہے ہیں، یہ اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹا جا رہا ہے، سب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔